बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल के साथ मैं रिज़ीन हैदर मज़हर। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पे खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, एक ऑडियो लीक की जाती है और इमरान खान के ऊपर दोबारा से वो सारी चीज़ें इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जाती हैं जो कि स्क्रिप्ट लिखने वाले ने लिखी थी, और सोचा था कि इस तरीके से शायद हम इमरान खान को कंट्रोल कर सकें, शायद हम इमरान खान पे प्रेशर जो है वो बिल्ड कर सकें, और शायद हम इमरान खान को उसके अजाइम से रोक सकें। लेकिन इमरान खान ने सोच लिया था कि मैंने अब जो मर्जी हो जाए, इस मुल्क को तरक्की के रास्ते पे डाल के रहना है, इस मुल्क को एक हकीकी आज़ादी, और जो लोगों का जज्बा है, जो लोग हकीकी आज़ादी चाहते हैं, वो दिलवा कर रहनी है। अब ये जो नया एक चैप्टर आया है, या जो नई किस्त आई है इमरान खान को प्रेशराइज करने की, किस तरीके से ये आते ही पिट गई है, किस तरीके से वो इमरान खान जो ना अमेरिका के सामने झुका, ना वो इंपोर्टेड को लाने वालों के सामने झुका, और ना ही किसी हुक्मरान या सियासतदान के आगे झुका, और उसने अपनी पॉलिसीज पर कॉम्प्रोमाइज बिल्कुल नहीं किया, उसके बारे में एक मुबैना ऑडियो लीक जो कि किसी और शख्स के साथ है, वो लीक की जाती है। वो ऑडियो भी आपको सुनाऊंगा, और उसके साथ साथ आज इस पूरी की पूरी ऑडियो का पोस्टमार्टम करेंगे हम इस व्लॉग में। उससे पहले आपसे दरखास्त करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली तमाम तर जो वीडियोस हैं वो आप तक पहुंचती रहें, और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, ये ऑडियो सुने, उसके बाद हम चलते हैं और इसका पोस्टमार्टम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। खैरियत? सर बस मैंने बताना था, मैंने पहले भी आपको बताया था कि उधर से मैंने कहा था कोई बात है मैंने करनी है, आपने कहा था बात नहीं करेंगे। तो मैंने बताना था कि सिर्फ इन्फॉर्मेशन देनी थी आपकी कि खान की तरफ से बड़े मुझे मैसेज थे कि जी हमारा पैचअप करा दें आपके साथ ना। आज तो उसने बहुत ही किए हैं मुझे मैसेज। अब इम्पॉसिबल है ना। नहीं ठीक है, मैं सिर्फ आपकी नज़र में गुजार दूँ। आपने ये ऑडियो सुनी, इसमें एक ऐसा शख्स जो जरदारी का करीबी तरीन शख्स है, और पूरी दुनिया से ये बात ढपी छुपी नहीं कि किस तरीके से बहरिया टाउन लाहौर, बहरिया टाउन कराची और बहरिया टाउन इस्लामाबाद में इसी शख्स ने जरदारी के बेटे के नाम के 3 महल्लात बनवाए, और वो महल्लात जरदारी साहब को गिफ्ट किए गए। अब वो जो अरबों के महल्लात हैं, वो जरदारी साहब को क्यों गिफ्ट किए गए, क्यों उनके बेटे के नाम पे इन महल्लात के नाम रखे गए, इन तमाम सवालात के जवाब आज जो हैं वो सिर्फ या तो जरदारी साहब दे सकते हैं या फिर मलिक रियाज दे सकते हैं। क्योंकि आप जरा नोट करें टाइम फ्रेम, जिस टाइम पीरियड में जरदारी साहब की हुकूमत रही, मलिक रियाज ने अरबों नहीं खरबों के फायदे उठाए। कराची के अंदर आज भी जितनी भी लैंड एक्वायर की गई है बहरिया टाउन कराची की, वो मुतनाज़े है। किस तरीके से लोगों को धमकाया गया, किस तरीके से लोगों को ब्लैकमेल किया गया, किस तरीके से लोगों के रकबों के ऊपर कब्जे किए गए, किस तरीके से सोसाइटियों के रकबों के अंदर जो है वो घपले किए गए, महकमों के रकबों के अंदर घपले किए गए। ये तमाम तर चीजें जो है वो आपके सामने और ढकी छुपी नहीं है। अब वो शख्स कॉल कर रहा है किसे? अपने सबसे बड़े मोहसिन को, अपने सबसे बड़े आका को, और उससे बात इतनी कर रहा है कि जी वो खान के मैसेज आ रहे थे। अब जो ये ऑडियो आपने सुनी है, इसके अंदर जो कहा जाता है कि मुझे जी खान के मैसेज आ रहे थे, पहले भी मैसेज आते रहे और आज भी काफी सारे मैसेज है, और मैं आपसे बात करना चाहता था। और आगे से जरदारी साहब कहते हैं कि अब तो इम्पॉसिबल है। अब ये कौन खान है? अब यहां पे हम किसी भी खान का नाम लगा दें, कोई भी खान हो सकता है। आप पीपल पार्टी में से उठा के देख लें, आपको सैकड़ों खान मिल जाएंगे। जो इस वक्त लीडरशिप है पीपल पार्टी की, उसमें भी कई सारे खान मौजूद हैं। अब उनमें से कोई खान था जिसके बारे में ये बात की गई है, या किस खान के बारे में बात की गई है? एक तो ये ऑडियो जो है वो खुद ब खुद एक अनकंप्लीट ऑडियो है, और इसका जो एंड है वो ओपन एंड है। यहां पे कोई भी खान की जगह पे कुछ भी लगाना चाहे वो लगा। अब जो ये ऑडियो है, इसका जवाब या तो जरदारी साहब दे सकते हैं, या जो मलिक रियाज साहब हैं
وہ دے سکتے ہیں. اور ویسے بھی اگر اس آڈیو کا ٹائم فریم دیکھا جائے تو یہ آڈیو مبینہ طور پہ اس وقت کیا ہے جب تحریک عدم اعتماد اب تک نہیں آئی تھی. اگر اس کی چین ملانے کی کوشش کی جائے اور دیکھا جائے کہ اس میں کتنی ایک صداقت ہے تو اس وقت کی آڈیو آج کے دن جس وقت یہ لیک ہوئی ہے یہ جو ٹائمنگ ہے یہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے کہ صبح کے وقت جو ہے وہ ایک اخبار جس کا نام ڈان نیوز ہے وہ خبر لگاتا ہے جی کہ عمران خان جو واپس گئے انہوں نے اپنا دھرنا جلسے میں تبدیل کیا ہے. اس کے اندر 3 اہم شخصیات ہیں جن میں سے ایک سابق جرنیل ہے, ایک سابق جج ہیں اور ایک بزنس مین ہے. اور پھر آج شام کو اس بزنس مین کی مبینہ طور پہ ایک آڈیو لیک کر دی جاتی ہے. یہ ٹائم پیریڈ اور یہ ٹائم فریم بہت زیادہ میٹر کرتا ہے اس پورے کے پورے میٹر کو سمجھنے کے لیے کہ خان کو کس طریقے سے پریشرائز کرنے کی, کس طریقے سے بلیک میل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ بھی ہو جائے وہ اس امپورٹڈ حکومت پہ چڑھائی نہ کرے, وہ الیکشن کی ڈیمانڈ نہ کرے, وہ یہ ڈیمانڈ نہ کرے کہ ایک فری اینڈ فیئر فریش الیکشن ہو. جو بھی حکومت آئے وہ مینڈیٹ لے کے آئے, عوام کا مینڈیٹ لے کے آئے اور اس مینڈیٹ کے ذریعے اقتدار میں بیٹھ کے حکومت کرے اور حکومت کے لیے پالیسیز بنائے. اس نے یہ نہیں کہا کہ میری حکومت آئے. آپ خان کے پریس کانفرنسز اٹھا کے دیکھیں, اس نے کہا کہ کوئی آ جائے لیکن فریش مینڈیٹ لے کے آئے اور یہ قوم اسے اقتدار میں بھیجے. یہ نہ ہو کہ آپ ایوان کے اندر گیم کر کے, آپ لوٹے خرید کے, آپ پیسہ پھینک اور تماشا دیکھ والا کھیل کر کے پورے کے پورا جو ہے وہ اقتدار اور پوری کی پوری جو ریجیم چینج کی سازش ہے وہ رچا دیں اور میں چپ کر کے بیٹھا رہوں. یہ 2 سینیریو ہیں. تیسرا سینیریو اس ویڈیو کا کیا ہے کہ یہ جو ویڈیو لیک کی گئی ہے اب مبینہ طور پہ شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خان کو پریشرائز کرنے کے لیے ملک ریاض کوئی باہر کا شخص تو نہیں تھا, زرداری صاحب کے گھر کی لونڈی ہے, وہ اپنے گھر کی مولی ہے ان کی, وہ جس وقت کہیں ملک ریاض ایک کال کر سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ملک ریاض نے زرداری صاحب کے کہنے پہ یہ کال کی اور یہ آڈیو بنائی گئی ہو. اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ جو صرف کھانسی ہے زرداری صاحب کی اس کو ہی دیکھ لیں. جن دنوں میں یہ پوری کی پوری تحریک عدم اعتماد چلتی رہی ان دنوں میں تو زرداری صاحب بالکل فٹ تھے, ان دنوں میں تو کوئی کھانسی بھی نہیں تھی. تو اب آیا جو شخص اس پوری 30 سے 33 سیکنڈ کی ویڈیو کے اندر, یہ آڈیو کے اندر زیادہ کھانس رہا ہے اور کم بات کر رہا ہے, وہ شخص پریس کانفرنسز میں یا کسی بھی اجلاس میں کھانستا نظر تو آیا ہوگا. کھانسی کوئی ایسی بیماری تو نہیں ہے کہ جو گھر میں ہو اور جب شخص جو ہے وہ باہر نکلے تو وہ نہ ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پورے کا پورا جو کھیل ہے یہ ان تمام چیزوں کی ہی ایک کڑی ہے. جو کبھی یہ کہا جاتا تھا کہ فرح گوگی نے یہ کر دیا, کبھی عثمان بزدار نے یہ کر دیا, کبھی پھر یہ کہا گیا کہ توشہ خانہ کا معاملہ یہ ہے, پھر یہ کہا جاتا رہا کہ آج ویڈیو آ رہی ہے, کل ویڈیو آ رہی ہے, پھر وہ ویڈیو بھی نہ آئی. یہ جو آڈیو ہے بیسیکلی انہی جو وہ چین ہے اس کی ہی ایک کڑی ہے اور خان کو صرف پریشرائز کرنے کی کوشش ہے. میں نہیں سمجھتا کہ خان ان کے ان ہوچے کنڈوں سے جو ہے وہ پریشرائز ہوگا یا اپنے فیصلے جو ہے وہ تبدیل کرے گا. اسی امید کے ساتھ کہ پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے, پاکستان میں حقیقی آزادی ہو اور یہ جو قوم ہے اس کی جو منشا ہے اس کے حساب سے لوگ اقتدار میں آئیں. ان چور, لٹیرے اور ڈاکوؤں اور کرپشن زدہ جو حکومت ہے اس سے ہماری جان چھوٹے. اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھے گا, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھے گا, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناصر پاکستان زندہ باد.